हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई अपडेट्स के लिए घंटी के बटन को जरूर दबाएं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिकल वफात शो बडली पैदा शो नबी अलैहिस्सलाम द वफात यो मुकम्मल दासी डलाव च दिन प्रेखुस्तु इस्लाम प्रेखुस्तु यवडल दासी व चागी इस्लाम प्रेखुस्तु ज़कात प्रेखुस्तु अगर इस्लाम च प्रेखुस्तु अगर तो मुर्तद वेले की द दिन न लाड़ो खबर खत्म शो बाजी खलक जानता में मुसलमानान में द ज़कात दे इनकार पयोसू वजूहात सरा यव वजब की दावा च नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जोंदेव ज़कात टोलवलो मन बगुरतवर कवलो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द वफात द बस मन ज़कात न वरको यव खलक बवेली च मन मुस्को चाच मुस पुरई द ज़कात अगनश द ज़कात खुद मुस तमामियत बारा राजी मन पूरा मुस कामिल को द ज़कात मन ता सहाजत नश्ता बाज़ी खलक बवेल च मन द ज़मकी उशर वरको न पमन बांधे ज़कात नश्ता वली यौजी के मन टैक्स द ज़मकी वरको ज़कात तस खबरी दा अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मौजूद खलीफा शो बिला फसल द नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम खलीफा जो शो ऐलान उका अयुनक़स्सु अद्दीन व अना हय्युन दिन की बकमेराजी और जब जोंदेम ताकि देनिशी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाइल वल्लाहि लउकातिलन्ना मन फर्रक बैन अस्सलाति वज़्ज़कात ज़माने द अल्लाह बज़ात बाने कसम वी ज़बा जिहाद कोमा द हग खलगो सरा चे कम खलक द मुंस और द ज़कात पमस के फर्क रावली संग चे मुस फर्ज दे दगरंगे ज़कात हम फर्ज दे अबू बकर से ऐलानियों को द जिहाद उमर से मुर्तराओ वही ए अबू बकर दाखो मुसलमानान दी मुंस कई कलिमा वेलिदा हर से बराबर दी दा ऐलान दे द जिहाद वलियो का अबू बकर से फरमाई चे ए उमरा दिन मुकम्मल दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम वफात शो दिन मुकम्मल दे कम सड़े चे ज़कात रसई हम न वरके रसर बहुम से आगा जिहाद को ऐलान दे दुमरा अबू बकर से यो जज्बाती बयान चे कम सड़े रसीब न वर्क प ज़कात की द आग रसीब प मुकाबला की बम दस सर जंगी का याद नो उमर से ब्याह फरमाइल चे अबू बकर से त अल्लाह डेर लोई इल्म वर्कड़े दे और दा फैसला द अबू बकर से बिल्कुल दुरुस्त फैसला ज़कात दे बारा की तो जिहाद ऐलान करे दे अबू बकर से दाऊद इस्लाम यो फैसला मादर बयान का कुरान सवई कुरान तगूर कुरान फरमाई वल्लज़ीना यकनिज़ून अज़-ज़हबा वल-फ़िद्दता वला युनफ़िक़ूनहा फ़ी सबीलिल्लाह कम सड़े ची सोना चांदी पैसे जमा कई दादा अल्लाह पलाना के खर्च कई न ज़कात न वरकई फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम दर्दनाक अज़ाब खुशखबरी दुई दवर का अगर अज़ाब से शेरे यौम युहमा अलैहा फी नारि जहन्नम दाद दुई दा सोना और चांदी दाब जहन्नम और के गरम क्लेशी दाब दास शिल का और दे फतुकवा बिहा जिबाहुहुम दुई तंदू तबा दाहुन मिलावीगी वजुनूबुहुम दुई त्रखुनुता सेठुनु तबा दाहुन दो और मिलावीगी वजुहूरुहुम दुई शागानु तबा दाहुन मिलावीगी और तबा दा अल्लाह दी तरफा हुक्म भी हादा मा कनस्तुम दास्तासु खजानी दी तासु बा ज़कात न वरकवलो पैसे बम जमा कवल ज़कात ही सबम ते न बराबर वला फذوقوا ما كنتم تكنزون सकै द खपल द खजानी सजा सुमरा सख्त सजा दा माल बहुत गरम पड़ेश और पदी बांधी बहुत पतंदी प अड़हुन और पशागान बांधी दाहुन वर पड़ेगी कलच दा आयात रागलो चकम सड़े माल जमा कई अगल वदा सजावी हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से तसहाबा रागल च माल खुमंगम जमा कई माल को डेर सुहाबम जमा कई और दा वईद रागे चकम खलक माल जमा कई
دوی ته د عذاب زیری ورکه نو مال خو موږ جمع کوو. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ رسول الله مبارک ته کېناستل وی ای د الله رسوله د صحابو یو سوال دی ستاسو نه د الله کلام راغلی دی آیات راغلی دی چې کوم خلک مال جمع کوي دوی ته د عذاب خوشخبري نه ورکړی شي. ای د الله رسوله ډېر صحابه دا سوال کوي چې موږ سره مال دی موږ هم مال جمع کوو. نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې ای صحابو کم خلق چې د مال زکات ورکوي او مال جمع کوي هغه په دې حکم کې نشته. جمع کوه مال کنه خو چې کم خلک زکات ورکوي هغه په دې حکم نه بهر د څومره مال چې جمع کوي د لپاره څه ګناه نشته. اوس عزیزانو دلته را درې شیزونه ولې ذکر شوي دي؟ فتقوا بها جباههم د دوی مال به سور کړی شي تندي باندې به داغ ورکوي وجنوبهم اړخونو باندې وظهورهم شاګانو باندې. دې کې ډېر لوی تفاسیر شوي دي چې دا درې ځایونه خاص ولې یاد کړي. یو تفسیر پکې دا دی چې د دریو ځایونو مراد ټول بدن دی یعنې د دې ټول بدن ته به داغونه میلاویږي. یو ډېر ښکلی تفسیر پکې دی هغه درته بیان هغه وایي چې کله مخکې زمانه کې او په دې زمانه کې یو سوالګر چې کله تا ته ودرېږي یو غریب سړی تا ته ودرېږي اول سړي فرق کم ځای کې راځي تندي کې راشي. ځکه الله پاک اول په قرآن کې د تندې تذکره وکړه چې داغ به ورکړل کېږي په دې ځای باندې ولې چې دوی ته فقیر غریب مسکین راغلی دی د تندې تروی کړی دی. که تاسو خیال کړي چې کله هغه غریب سړی په دې پوه نه شي په دې تریو تندي باندې بیا سړی اړخ واړی یا دې سیټ ته شي چې دا لاړ شي او یا دې سیټ ته شي. ځکه الله پاک دویم نمبر دا اړخونه ذکر کړي. دریم نمبر چې کله سړی پوه شي چې دا فقیر مسکین غریب نه ځي شاته واړي مخ اخوا کې شا دې طرف ته واړي الله پاک دریم نمبر هم دا ذکر کې په دې ځبه مرتدا نو معلومیږي دا چې فقیر مسکین غریب نه به مخ نه اړي. دا خصوصیت سره دا ځایونه ذکر شوي دي چې الله به ستا تندې ته ګرمۍ به ستا نه مال داغ به ورکړی کېږي ستا اړخونو ته به ورکړی کېږي ستا شاګانو ته